बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बड़ा फैसला किया है और इस बड़े फैसले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पहली बार एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से जो बात की है वो शायद अब यहां से डायरेक्शन को चेंज करेगी। और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हालात को बदलना चाहती है तो हालात को बदलने की वजह बन सकती है। मैं ये बात क्यों कह रहा हूं, अभी इस वीडियो में आपके सामने तफसीलात रखूंगा और कुछ फैसले जो हुए हैं अहम तरीन, उनकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। शेर अफजल मरवत कहां, अभी इस वीडियो में इसकी भी बात करेंगे। अहम तरीन मामला है जिस पर हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले आपसे दरखास्त, अपने लिए, अलग न्यूज़ के लिए सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाइए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकॉन प्रेस कीजिए। अब आगे बढ़े उससे पहले जो है एक बात याद रखिएगा कि आज अहम तरीन समात है, पाकिस्तान की हालिया तारीख की अहम तरीन समात। 6 जज साहिबान जिन्होंने ये कहा कि हमें हमारे मुल्क की खुफिया एजेंसी ISI के अहलकारों की जानिब से डराया धमकाया जा रहा है, वो समात होने जा रही है और ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में होगी। तो इस समात में मुमकिना तौर पर ये भी फैसला होगा कि अब इसे आगे कैसे बढ़ाया जाए। सुप्रीम कोर्ट खुद बहुत कुछ इनिशिएट कर सकती है, या इससे आगे सुप्रीम कोर्ट इस सिलसिले में JIT बनाकर या मातहत अदालतों को कुछ हुक्म दे सकती है। अगर JIT बनाकर और मातहत अदालतों को हुक्म देने का मामला आएगा तो सूरत हाल कुछ मुख्तलिफ हो सकती है। सुप्रीम कोर्ट खुद कुछ चीजें चलाएगी, फैसला करेगी तो सूरत हाल मुख्तलिफ हो सकती है। लेकिन अहम तरीन समात है और देखिए क्या बनता है। और ये सबसे ज्यादा जरूरी है कि ये समात बराह रास्त हो, जिस तरह से हम बार बार देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कुछ केसेस बराह रास्त दिखाए जाते हैं, कुछ नहीं दिखाए जाते। तो इसे बराह रास्त दिखाया जाना चाहिए, टेलीविजन पे दिखाया जाना चाहिए। मेरी राय अगर आप मांगे, मेरे पास इस बारे में खबर नहीं है, तो मुझे लगता है कि इसको नहीं दिखाया जाएगा क्योंकि मामला ज्यादा हसास करार दिया जा सकता है। देखते हैं इस सिलसिले में क्या बनता है। लेकिन सबसे पहले बात अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फैसले की। 6 जमातें, उनका इत्तेहाद, और ये इत्तेहाद जो है वो पाकिस्तान में नए इंतखाबात की बुनियाद डालने जा रहा है। क्या कामयाब होंगे या नहीं होंगे, अभी कुछ निकात हैं, उनकी मदद से इस चीज को समझते हैं। लेकिन 6 जमातों में मजलिस वहदत मुस्लिमीन ने मेजबानी की, पहला इजलास हुआ। आप जो वीडियो देख रहे हैं इसमें भी आप देख सकते हैं कि मजलिस वहदत मुस्लिमीन की मेजबानी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग मौजूद हैं। फिर इसमें BNP मैंगल जो है वो शामिल है, 3 जमातें। फिर उसके बाद इस इत्तेहाद में फजल रहमान की जमात को बाज़ाब्ता शमूलियत की दावत दे दी गई है। और ये जो इत्तेहाद है, ये इत्तेहाद ईद के बाद कुछ अहम तरीन काम करने जा रहा है। सबसे पहले मैं आपके सामने ये रख दूं कि इस इत्तेहाद ने क्या फैसले किए हैं। तो देखिए कि इन्होंने ये कहा है कि गैर सियासी किरदारों की मुदाखलत से अवाम और रियासत में फासले बढ़ गए हैं, इसलिए अब इस चीज का खात्मा करना होगा। नए इलेक्शंस, फौजी किरदार के बगैर इंतखाबी इस्लाहात, इमरान खान और सियासी कैदियों की रिहाई, आईन और जमहूरियत की बहाली, अदलिया की आज़ादी, सिविलियन बालादस्ती, ये बुनियादी निकात हैं कि जिनकी बुनियाद पर ये आगे बढ़ना चाहते हैं। अब मैं सबसे पहले एलामिया जो है वो आपके सामने रखूं। से पहले देखिए, पश्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी, महमूद खान अचकज़ई इसकी सरबराही करेंगे। BNP मैंगल, जमात इस्लामी 3, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल 4, मजलिस वहदत मुस्लिमीन 5, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसमें शामिल। तो ये इत्तेहाद है और फजल रहमान की जमात को इसमें दावत दी जा रही है। हुआ क्या है, इसके जो निकात हैं, अगर आप देखें इन 13 निकात में कुछ निकात अहम तरीन हैं जिनसे डायरेक्शन और इसकी टोन सेट होगी। पहला नुक्ता क्या है? पहला नुक्ता है आज का ये इजलास मुल्क के तमाम बहरानों की बुनियादी वजह मुल्क के मुत्तफ़िक़ा आइन से इन्हिराफ और करोड़ों अवाम के मुंतखब पार्लियामेंट की बेतौकीरी को समझता है और इस अज़्म का इरादा करता है कि आइन का तहफ़्फ़ुज़ हर कीमत पर और दिफा किया जाएगा और
اس پر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کیا جائے گا، اور یہ کہ پاکستان کی اندرونی اور بیرونی معاملات کی تشکیل کا اصل منبع اور مرکز عوام کی حقیقی پارلیمنٹ ہوگی۔ کوئی بھی پارلیمنٹ کی منشا اور مرضی کے بغیر فیصلہ قبول نہیں ہوگا اور نہ کسی کو کرنے دیا جائے گا۔ اس میں پھر جو مزید اس کے نکات ہیں جو اہم ترین ہیں، ان میں اب اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب کیا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اب تک اپنے مظاہروں میں، اپنے ہر اظہار میں جس چیز کو لیک کر رہی تھی، جو پی ڈی ایم کر رہی تھی، وہ اس اجلاس میں پہلی بار ہوا ہے۔ اجلاس نے قرار دیا کہ موجودہ جعلی حکومت کو مصنوعی استحکام اسٹیبلشمنٹ نے بخشا ہے اور غیر منتخب لوگوں کو الیکشن میں دھاندلی کے ذریعے عوام پر مسلط کیا۔ اجلاس نے اسٹیبلشمنٹ سے سیاست میں بڑھتے ہوئے عمل دخل پر گہری تشویش کا اظہار کیا اسٹیبلشمنٹ کے سیاست میں بڑھتے ہوئے عمل دخل پر گہری تشویش کا اظہار کیا اور اسے ملک کی سلامتی اور قومی اداروں کے لیے خطرہ قرار دیا۔ اجلاس نے مطالبہ کیا کہ اسٹیبلشمنٹ سیاست میں ہر قسم کی مداخلت فوری بند کرے۔ اسٹیبلشمنٹ سمیت تمام ادارے آئین کے تحت لیے گئے حلف اور اس کے متعین کردہ حدود کی پابندی اور پاسداری کرتے ہوئے سیاست میں مداخلت سے باز رہیں۔ پھر یہ کہا گیا کہ اجلاس اب یہ جو بنیادی نقطہ ہے جہاں سے تحریک کا آغاز کیا جائے گا، اجلاس مطالبہ کرتا ہے کہ ملک میں شفاف، آزادانہ، غیر جانبدارانہ انتخابات کا انعقاد یقینی بنایا جائے۔ ملک میں ابھی انتخابات ہوئے ہیں جن کو 2 مہینے بھی نہیں ہوئے، تو اب یہ مطالبہ ہو رہا ہے کہ ملک میں انتخابات کا انعقاد یقینی بنایا جائے۔ ہمارے یہاں بہت سے لوگ جو اسٹیبلشمنٹ کی خبریں جاننے کا دعویٰ کرتے ہیں وہ یہ بتا رہے تھے کہ انتخابات 18 مہینے کے اندر، یعنی 1.5 برس کے اندر، 20 مہینے کے اندر دوبارہ ہو سکتے ہیں۔ اب یہ انتخابات کا مطالبہ لے کر باہر آ رہے ہیں۔ انتخابات کا انعقاد یقینی بنایا جائے، اس مقصد کے حصول کے لیے فی الفور انتخابی اصلاحات کی جائیں جس میں مسلح افواج اور ایجنسیز کا کوئی غیر آئینی عمل دخل نہ ہو۔ اجلاس اعادہ کرتا ہے کہ 1973 کا آئین، 18ویں ترمیم اور موجودہ NFC ایوارڈ قومی اتفاق رائے کا مظہر ہے۔ ان پر حملوں کا بھرپور مقابلہ کیا جائے گا اور پوری قوت سے صوبائی خود مختاری کا تحفظ کیا جائے گا اور ان پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ اب ایک اور چیز جس کا پاکستان تحریک انصاف پہ، عمران خان پہ الزام لگتا ہے، وہ اس میں کیا ہے؟ اجلاس ملک میں صدارتی نظام رائج کرنے کے مذموم ارادے کو رد کرتا ہے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف نے تمام اتحادیوں کے ساتھ مل کر کہا ہے کہ ہم پر الزام لگتا ہے کہ ہم صدارتی نظام رائج کرنا چاہتے ہیں، ہم اسے رد کرتے ہیں اور حقیقی وفاقی پارلیمانی جمہوریت کو پاکستان کے تحفظ کا ضامن سمجھتا ہے۔ اجلاس دو ٹوک انداز میں واضح کرتا ہے کہ پارلیمنٹ کی بالادستی پر کوئی آنچ نہیں آنے دی جائے گی اور نہ ہی اس پر کوئی سمجھوتا کیا جائے گا۔ پھر اس کے بعد اس میں 7واں نقطہ ہے عمران خان سمیت تمام سیاسی قیدیوں کی رہائی کا نقطہ۔ اس کا جو 11واں نقطہ ہے وہ بہت اہم ہے۔ اس کا 11واں نقطہ کہتا ہے آج کا یہ اجلاس ملک پر نااہل حکومت کی جاری سخت ترین مہنگائی، بدترین بے روزگاری، آئے روز بجلی، گیس اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافے اور حکومت کی شاخرچیوں کو انتہائی نفرت کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور ملک پر اسٹیبلشمنٹ کے رشوت خوروں اور کرپشن مافیا کے ٹھیکیداروں کا خاتمہ ضروری سمجھتا ہے۔ اس سلسلے میں اب پیشین میں پہلا جلسہ ہونے جا رہا ہے، مزید جلسے ہوں گے اور پھر یہ ان جلسوں کے ساتھ مومنٹم گین کرتے ہوئے ریلیز کی طرف آئیں گے اور پھر اس مہم کو منطقی انجام تک پہنچانے کا مطالبہ کرتے ہوئے یہ لوگ ایک فائنل کال دیں گے اور اس فائنل کال کے نتیجے میں اس حکومت کے خاتمے کی جانب بڑھیں گے۔ کتنی سکسیسفل ہوتی ہیں یہ چیزیں، اس میں ان کا ریزالو کتنا ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ سے آگے جا کر بات کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اور ساتھ ہی ان کے میں آپ کو خبر کے طور پر بتا رہا ہوں پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں سے، مسلم لیگ نون کے لوگوں سے، ایسے لوگ جن سے یہ سمجھتے ہیں کہ بات کی جا سکتی ہے، ان سے بھی بات چیت کا سلسلہ جاری ہے اور اس میں بہت سے نکات ہیں جن میں انتخابی اصلاحات کا معاملہ ہے۔ انتخابی اصلاحات کے علاوہ اسٹیبلشمنٹ کو سیاست سے دور کرنے کا معاملہ ہے جن پر کچھ لوگوں سے یہ ان دونوں جماعتوں میں بھی بات چیت کر رہے ہیں اور یہ وے فارورڈ ڈھونڈنے کی کوشش ہے جس میں ظاہر ہے کہ اگر یہ اسے سیاسی رکھیں گے تو آگے بڑھنے کی
कोशिश इनकी कामयाब हो भी सकती है, ये मेरी राय है। अब इसके बाद आ जाइए कि नून लीग रोना शुरू कर चुकी है और घर जाना चाहती है। 2 इंटरव्यूज हुए, एक इंटरव्यू हुआ आदिल शाहजेब के प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह का, और एक इंटरव्यू हुआ एक न्यूज पर, नए चैनल पर, अली हैदर के प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह का। राना सनाउल्लाह ने क्या कहा? राना सनाउल्लाह ने कहा कि मोहसिन नकवी की मेहरबानी है कि वो वजीर दाखिला बन गए हैं और यहीं तक इक्तिफा किया है। मेहरबानी है कि यहीं तक इक्तिफा किया है, वगरना वो चाहें तो वजीर आजम भी बन सकते हैं। अब अगर आप इस बयान को देखें, यानी वो ये कहते हैं कि वजीर आला पंजाब बने ना, और वो वजीर आजम भी बन सकते हैं अगर वो चाहें तो। ये सीधा सीधा मुस्लिम लीग नून के एक अहम रहनुमा की जानिब से गैर सियासी ताकत पर हिट है। और राना सनाउल्लाह जो हैं वो ये बात करते हुए कहते हैं कि कुछ भी कर सकते हैं मोहसिन नकवी, और मोहसिन नकवी जो चाहें वो कर सकते हैं। फिर वो बात होती है कि आप बड़ी बात कर रहे हैं, उन्होंने कहा जी बिल्कुल ऐसा ही है। और ये बात आपको मुस्लिम लीग नून में मियां जावेद लतीफ बाज हवालों से करते हुए नजर आते हैं। ये बात आपको मुस्लिम लीग नून के बागी रहनुमा मुर्तजा जावेद अब्बासी हुए, शाहिद खाकान अब्बासी हुए, या कुछ दीगर लोग, वो भी करते हुए नजर आ रहे हैं। तो इसकी एक डायरेक्शन, एक टोन आपको नजर आती है। दूसरा इंटरव्यू दिया राना सनाउल्लाह ने ही आदिल शाहजेब के प्रोग्राम में, और वहां पर राना सनाउल्लाह ने कहा कि हमें नुकसान पहुंचा, जो एस्टैब्लिशमेंट ने किया उससे हमें नुकसान पहुंचा, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक लिहाज से फायदा पहुंचा। उन्होंने कहा, ये जो मियां जावेद लतीफ सहूलतकारी की बात करते हैं, उन्होंने कहा कि फायदा तो पहुंचा। जिस तरह से इमरान खान को गलत सजाएं दी गई, अब ये राना सनाउल्लाह कह रहे, गलत सजाएं दी गई, वो जो आखिर में एक हफ्ते में 3 सजाएं दे दी गई और घंटों केस चलाए गए, उससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने विक्टिम कार्ड प्ले किया। उन्होंने फिर मिसालें दी कि जब आप देखते हैं मार्च 2022 के इमरान खान को और उस तहरीक इंसाफ को, तो आपको नहीं नजर आता कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतखाब जीतने की पोजीशन में थी। फिर उन्होंने कहा कि जो उसके बाद महंगाई है, जो बिजली के बिल हैं, जो सिचुएशन है, उसमें सब कुछ हुआ। और उन्होंने कहा हाँ, जो इमरान खान के साथ हुआ वो गलत हुआ, और इमरान खान को इस तरह से सजाएं देना बिल्कुल गलत था। फिर उनसे सवाल हुआ कि इमरान खान को ये सजाएं दी किसने हैं? क्या ये सजाएं इमरान खान को एस्टैब्लिशमेंट ने दी हैं, या ये सजाएं अदालत ने दी हैं? तो राना सनाउल्लाह ने फिर वहां पर एक बेबसी सी जाहिर की, और उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता कि ये सजाएं जो है वो किसकी तरफ से दिलवाई गई हैं, लेकिन बहरहाल फैसले तो जज साहिबान ने दिए, तो सजाएं जज साहिबान ने दी हैं। अब इसके पीछे एस्टैब्लिशमेंट है या नहीं है, तो ये बात तो मैं नहीं कर सकता। ये राना सनाउल्लाह ने इंटरव्यू किया। अब इसी तरह की बातें कौन करते हैं? मुस्लिम लीग नून के कुछ रहनुमा और कुछ सहाफी जो मियां नवाज शरीफ के बड़े करीब है, कि मियां नवाज शरीफ साहब से ज्यादती हुई, मियां नवाज शरीफ साहब को कुछ बताकर लाया गया, कुछ दिखाकर लाया गया, और उसके बाद मियां नवाज शरीफ साहब से ज्यादती की गई, ये बात हो रही है। तो फिर मियां नवाज शरीफ साहब तो बाकायदा एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से अगर कुछ दिखाकर, कुछ बताकर लाया गया था और कहा गया था ये होगा, तो उसमें शामिल किरदार हैं। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में अब ये सोच पैदा हो रही है कि हमें निकलना चाहिए, हमें भागना चाहिए, हमें घर जाना चाहिए, हमें इस निजाम में यहां पर मौजूद रहकर अपनी सियासत को मजीद तबाही से दो चार नहीं करना चाहिए। ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की आपको सदा सुनाई देती। मैं आपसे कहता कि ऐसे एलिमेंट्स मौजूद है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भी ऐसे एलिमेंट्स मौजूद हैं। अब ये जो फैसल वाउडा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MQM के वोटों से सेनेटर बन गए, जो इन्हीं जमातों को सबसे ज्यादा लानत मलामत करते थे, वो फैसल वाउडा कैसे बन गए? इस बारे में बात की मौला बख्श चांडियों ने मंसूर अली खान के प्रोग्राम में, और उनसे सवाल हुआ कि क्या अगर आज जुल्फिकार अली भुट्टो होते और ये सियासत जो हो रही है इसमें जुल्फिकार अली भुट्टो के होते हुए फैसल वाउडा सेनेटर बनना चाहते तो क्या बन सकते थे? तो मौला बख्श चांडियो साहब ने कहा कि नहीं, फैसल वाउडा सेनेटर ना बनता। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में ऐसी सोच, ऐसे एलिमेंट्स मौजूद हैं, और ये जमात की अपनी सोच होती है, लेकिन जमात जो फैसले कर गई है वो फैसले किन मजबूरियों के तहत किए हैं जमात ने, या कुछ फवाइद को देखते हुए किए हैं, ये अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी फैसला करना पड़ेगा। तहरीक चल गई तो फिर तहरीक ऐसे खत्म नहीं होती। ये शुरू कर गए ईद के बाद, और फिर उसके बाद राशिद सूबरो ने कहा है कि 2 मई को कराची में धरना देने जा रहे हैं। ये तमाम चीजें हो गई तो फिर आप देखेंगे कि इसकी डायरेक्शन आपको नजर आएगी, और ये अपने मंतकी अंजाम को पहुंच सकती है
کافی کچھ ہو سکتا ہے. ان حالات میں ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے کہ سینٹ میں چیئرمین کون ہوگا. یعنی یہ جو ابھی نظام چل رہا ہے, اس نظام میں یہ دونوں جماعتیں جو کہہ رہی ہیں, جس طرح اس لطیفے میں کہا گیا تھا کہ جج صاحب میں مجبور تھی, تو یہ دونوں جماعتیں جو ہیں مجبوری کے اس چنگل سے اپنی جان چھڑا پائیں گی یا نہیں چھڑا پائیں گی یہ نہیں پتا, کیونکہ چیئرمین سینٹ انوار الحق کاکڑ بنیں گے, اس بارے میں مسلسل خبریں آ رہی ہیں. اب اگر انوار الحق کاکڑ چیئرمین سینٹ بنیں گے تو نہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے, نہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے, نہ وہ MQM کے, نہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے, تو وہ انوار الحق کاکڑ جو نگراں وزیر اعظم بنے اور شہباز شریف نے اور راجہ ریاض نے جو کام کیا تھا وہ کام آپ کو مزید ہوتا ہوا نظر آئے گا. تو پھر مسلم لیگ نون جو ہے اس میں نون میں سے شین تو نکل آئی ہے, اور یہ شین جو ہے یہ اس وقت جو کر رہی ہے یہ آپ کو نظر آ رہا ہے نون اس سے جان چھوڑاتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور حیرت یہ ہے کہ میم اور شین ایک ہو چکے ہیں. اب میاں نواز شریف صاحب جس کامیابی کو گلے سے لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں محترمہ یاسمین راشد صاحبہ کے مقابلے میں, وہ کامیابی میاں نواز شریف کو بھی پتا ہے کہ ان کی نہیں ہے, لیکن ہزیمت کا وہ سامان ہو چکا ہے کہ اب اس کامیابی سے چمٹے ہوئے میاں نواز شریف کتنا عرصہ چمٹے رہیں گے, مشکل ہے. لیکن پاکستان تحریک انصاف کو اب لڑائی, جو میں بار بار آپ سے کہتا تھا, سڑک پہ لڑنی ہوگی, عدالت میں لڑنی ہوگی, پارلیمان میں لڑنی ہوگی, جلسوں میں لڑنی ہوگی. پاکستان تحریک انصاف کو تمام چیزوں کے لیے چلنا پڑے گا. اور یہ جو سربراہی ہے محمود خان اچکزئی کے پاس, یہ سربراہی بڑی معنی خیز ہے. فضل الرحمان کی جماعت اس میں ساتھ ہوگی, یہ ساتھ بڑا معنی خیز ہے, اور یہی وہ چیز ہے کہ جس کی بنیاد پر یہ تحریک کامیاب ہو سکتی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے لیے پرابلمز کیا ہیں؟ پرابلمز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندرونی مسائل. ان مسائل میں کیا شامل ہے؟ شیر افضل مروت صاحب کے ساتھ جو ہو رہا ہے سوشل میڈیا پہ, پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی طرف سے جو ہو رہا ہے, اور جو آپس میں کر رہے ہیں گروپس, وہ بھی کیا جا رہا ہے, ہو رہا ہے, اس کو ابھی دیکھنے کی ضرورت ہے. اب شیر افضل مروت صاحب کے حوالے سے خبر آئی کہ شیر افضل مروت صاحب کو فوکل پرسن عمران خان سے ملاقات کرنے والی کمیٹی میں اس میں سے نکال دیا گیا ہے, اور ان کی جگہ شبلی فراز آ گئے, عمر نیازی صاحب کو نکال دیا گیا ہے. مگر پھر شیر افضل مروت صاحب سوشل میڈیا پر آ کر یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ نہیں, وہ نہیں نکالے گئے. شیر افضل مروت صاحب کا یہ کہنا ہے کہ 2 لوگ شامل ہوئے ہیں, لیکن انہیں اور عمر نیازی کو نکالنے کی خبر جو ہے وہ مکمل طور پر بے بنیاد ہے. تو یہ سچویشن ہے, اس سچویشن سے پاکستان تحریک انصاف کو نکلنا ہوگا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.